अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, मामलात पार्लियामेंट में अब कुछ बेहतरी की तरफ चलना शुरू हुए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से जो मामला चल रहे थे, जो अपोजिशन ने नाम दिए, उनमें से एक नाम पर इत्तफाक हो गया है और वो है जुनैद अकबर खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। और अब इसको एक सीबीएम के तौर पर देखा जा सकता है कि नहीं देखा जा सकता, कि मुज़ाकरात अब इस मामले के बाद क्या चल सकेंगे, हो सकेंगे कि नहीं हो सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि पहले शायद ऑपोजिशन को इस बात पर एतराज था कि जी जो भी हम नाम देंगे बस उसको आपने चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बनाना है। याद रहे कि ऑपोजिशन की तरफ से बनाना कोई लाजिम, कोई लॉ, कोई रूल्स ऑफ बिजनेस में नहीं है। ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत उस वक्त 2007 में एग्रीमेंट हुआ था पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन के दरमियान के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन ऑपोजिशन से होगा, और ये एक रवायत के तौर पर अब ये चल रहा है। और अब देखना ये है कि मुज़ाकरात जो हैं वो किस तरह चलते हैं, क्योंकि अब तो फिर दोबारा मुज़ाकरात के हवाले से कुछ तल्खियां सामने नजर आने लगी हैं। इन्हीं तमाम मामलात पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर ऑन लीगल अफेयर्स, MNA हैं, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून के। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अकील मलिक साहब आपके वक्त का। मेरे साथ मौजूद हैं मलिक अहमद खान बच्चर साहब, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है पंजाब असेंबली में, सीनियर लीडर, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बच्चर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अतर काज़मी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जर्नलिस्ट, एनालिस्ट, एंकर। बहुत बहुत शुक्रिया अतर काज़मी आपके वक्त का भी। आप तीनों की इजाज़त से मैं चाहूँगा कि बैरिस्टर गौहर, जो अली गौहर साहब हैं पीटीआई के चेयरमैन, उन्होंने हुकूमत पर क्या चार्जशीट लगाई है ये जरा सुन लें। हुकूमत ने किसी भी स्टेज पे सीरियसनेस शो नहीं। हमारे हुकूमत के खिलाफ एक लंबी चार्जशीट है, लेकिन उस लंबी चार्जशीट को छोड़ते हुए खान फकत दो मुतालिबात रखे कि जितने पॉलिटिकल असीरान हैं उन असीरान की रिहाई हो। दूसरे जो वाकयात दो हुए थे उन वाकयात पे कमीशन बनना लाजिम था। हुकूमत पहले बैठी नहीं, जब बैठी तो मुतालिबा किया कि इन राइटिंग दे दे। हमने इन राइटिंग दे दिया ताकि इनको जवाज ना मिले उसको करने। क्या इस बात पे, इतने ऐलान पे कि कमीशन बनने जा रहा है या नहीं, फिर भी कमीशन बनने का ऐलान तक नहीं हुआ। कल का दिन भी गुजर गया, हुकूमत ने इतना तक नहीं कहा कि हम तो बनने जा रहे हैं। ऐलान करने में क्या हर्ज है, फिर बैठ जाते, ऐलान तो कर देते। इसलिए खान साहब की हिदायत के मुताबिक किसी और मीटिंग में शिरकत नहीं करेंगे। हम अभी भी चाह रहे हैं और पहले भी हमने कोशिश की कि मसला डायलॉग के जरिए से हल हो, लेकिन डायलॉग न करने वाले कौन है, इसकी तरफ देखो। जी, हमने चाहा कि मसला डायलॉग के जरिए हल हो, लेकिन डायलॉग ना चाहने वाले कौन है, ये एक बड़ा सवाल है। बैरिस्टर गौहर साहब ने मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से क्या शर्त रखी, ये भी जरा प्रोड्यूसर साहब क्विकली सुनवा दें हमें। दोबारा गौर करें, देखिए दोबारा गौर करे, हुकूमत अनाउंस करे। अभी किस चीज ने रोका है? हम वो मुज़ाकरात हमने कह भी दिया कि हॉल्ट के, चलो ये तो कह देना कमीशन बनने जा रहा है। मुज़ाकरात हो सकते हैं, सिर्फ इतना कह दें कि जी कमीशन बनने जा रहा है। इन तमाम बातों का सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब, सीनियर लीडर पीएमएलएन का क्या जवाब दे रहे हैं वो भी सुन लें। ये खेल थोड़ा ही है बच्चों का कि एक दिन आप कहें जी कि हम बात नहीं करते, दूसरे दिन कहें कि अगर ये हो जाए। ये अगर मगर से निकले, और जो बात तय हुई थी कि 7 वर्किंग डेज के बाद आए, 28 तारीख को बैठे हमारे साथ, कमीशन बनना है नहीं बनना है ये वहाँ बात हो। गौहर साहब तो उस कमेटी के मेंबर नहीं है। अपनी कमेटी से कहें कि जो वादा आप लोगों ने किया था उसके मुताबिक जाके बैठो और हमारा जवाब सुनो। हम उनके इस खेल का, जिसमें कोई यकीन नहीं है, उसका हिस्सा नहीं बन सकते। क्या हम समझे कि आपने भी मुज़ाकरात अब खत्म कर दिए? हमने खत्म नहीं की। जब एक तरफ से खत्म हो गए हैं तो हम किससे बात करें? हम उस कमरे में बैठ के दीवारों से बात करें? जी, हम किससे बात करें? अगर मगर से मामलात आगे नहीं चलते, कमीशन के मुतल्लिक यकीनन बात होगी, लेकिन 28 तारीख को आएं, बैठें, उस पर बात करें हमारे साथ, और फिर आगे मामलात को चलेंगे। मलिक अहमद खान बच्चर साहब, मुझे एक बात बताएं कि कहीं पे कुछ थोड़ी सी कोई मिसअंडरस्टैंडिंग पीटीआई के अंदर नहीं नजर आती है आपको, कि वो कह रहे हैं कि इरफान सिद्दीकी साहब कह रहे हैं कि जनाब बैरिस्टर अली गौहर साहब जो हैं वो किस हैसियत में क्या बात कर रहे हैं, और ये अगर मगर करके क्यों हालात खराब कर रहे हैं। ठीक है, उन्होंने कमीशन बनाना है, आप लोग बैठ जाएं, नहीं बनाते तो आप खत्म कर दीजिएगा मुज़ाकरात। बच्चर साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीर भाई, बात ये है कि असल में देखें, अब आप इस चीज़ को खुद देखें कि तकरीबन 1 माह हो गया है इन मुज़ाकरात को। तो अभी जो इनिशियल स्टेज है उस पे हुकूमत को इनिशिएटिव लेना चाहिए था। और अगर आप बैरिस्टर गौहर साहब की बात को गौर से सुने तो उन्होंने कहा है कि कुछ तो पेश रफ्त ये करते
یعنی ہم نے تمام تر چیزیں چھوڑ کے ہم مذاکراتی کمیٹی بھی ہم نے پہلے بنا دی اور اس کے بعد پھر انیشیٹو بھی آپ سمجھتے ہیں کہ پہلی دفعہ پوزیشن نے لیا, ہمارے اوپر انہوں نے تنقید بھی کی کہ کل تک یہ ہمارے ساتھ بیٹھتے نہیں تھے, یہ کہتے تھے کہ ہم نے ان سے بات نہیں کرنی, اب بات کر رہے ہیں. جو آپ کے منسٹر صاحبان خواجہ صاحب تھے, ان کے سینئر منسٹر ہیں خواجہ آصف, تو ہی سیڈ کہ ان 14 دنوں میں کون سا کوئی نیا آ گیا ہے, تعویذ آ گیا ہے, یا کوئی نئی تبدیلی آ گئی ہے کہ مذاکرات پہ چیزیں آ گئی ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارا یہ نقطہ نظر نہیں تھا کہ ہم مذاکرات کو ختم کریں, یہ ہمارا مقصد ہی نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات چلیں, مذاکرات چلانے کے لیے تو ہم نے مذاکراتی کمیٹی بنائی. اب دیکھیں سر, بات دو چیزیں ہیں. عقیل ملک صاحب تشریف فرما ہیں, بیٹھے ہیں, بھائی ہیں. بات یہ ہے کہ کل ایک مذاکراتی کمیٹی کے ممبر پہ کے گھر اور اس کے مدرسے پہ ریڈ ہو گیا پولیس کا, مذاکراتی کمیٹی کے ممبر کے ساتھ یہ ہوا. اس کے بعد کل ہم گئے, ہم 5-6 بندے جس میں خود شامل تھا, جس میں 2 MNA تھے ہمارے پنجاب سے KPK سے, ہمیں 5 بجے تک بٹھا ملاقات نہیں کروائی گئی اور ہمیں بلایا گیا کہ آپ کی ملاقات ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ جب تک پولیٹیکل لوگ خان صاحب کو نہیں ملیں گے, خان صاحب سے پولیٹیکل لوگ باتیں نہیں کریں گے, ان کو ساری صورتحال نہیں بتائیں گے, تو بالکل صحیح. یہ اس پر آگے بھی چل کے بات کرتے ہیں جی. وہ تو پھر سر آپ لوگوں نے آگے وکلا کو کیا ہوا ہے نا, پولیٹیکل لوگ وہ بھی وہ کہتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل بھی ہیں. اطہر آپ کو کیا لگتا ہے کہ نیتیں دونوں طرف صاف ہیں, مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں, مجھے نہیں لگتا کہ حکومت کے پاس کوئی ایسی چیز ہے جو وہ تحریک انصاف کو آفر کر سکتی ہے, اور تحریک انصاف وہ حکومت کو دینے کے لیے تیار ہو جائے گی جو حکومت کی ضرورت ہے. اب دونوں طرف سے معاملات اسی قسم کے ہیں. تحریک انصاف اب 2-3 سال چپ کر کے تو نہیں بیٹھے گی, جو ان سے مانگا جا رہا ہے کہ جی سسٹم کو چلنے دیں, کم از کم 2027 تک چلنے دیں. اور دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں مذاکرات جب ہوتے ہیں اس کے اندر ایک ماحول ہوتا ہے. آپ کس ماحول کے اندر مذاکرات کر رہے ہیں کہ ایک طرف آپ سزائیں بھی ہو رہی ہیں, ایک طرف ان کے کارکنوں کے اوپر مقدمے بھی ہو رہے ہیں, چھاپے بھی پڑ رہے ہیں, اور وزراء بھی اس کے اوپر ناراضی کا بھی اظہار کر رہے ہیں, کبھی الزامات بھی لگ رہے ہیں. تو وہ کوئی ماحول ہی نہیں ایسا کہ جس میں مذاکرات ہو سکے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بھی نہیں لگتا کہ تحریک انصاف کو اس وقت مذاکرات کرنے چاہیے. یہ تحریک انصاف کی اپنی, میرے خیال میں خان صاحب کی بھی یہی سوچ ہے. اب حکومت کے لیے تو یہ بڑا کنوینئنٹ ہے, جو ہی کوئی باہر سے کوئی بات ہو انسانی حقوق کے حوالے سے یا کوئی اور معاملہ ہو تو وہ تو کہیں گے دیکھیں جی ہماری انگیجمنٹ ہو رہی ہے, سیاسی عمل چل رہا ہے, جمہوری عمل چل رہا ہے, اسپیکر صاحب بھی اس میں شامل ہیں, تو آپ کیوں اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ جی ان کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ تحریک انصاف کو بھی اس چیز کی ریئلائزیشن, اور خصوصاً خان صاحب شروع میں بھی کوئی زیادہ کنونس نہیں تھے ان مذاکرات کے حوالے سے. تو دونوں طرف سے حالات ایسے ہیں کہ کمیشن بنتا ہے یا نہیں بنتا, یہ وہ باتیں ہیں کہ جن کے اوپر ہم بحث تو کر سکتے ہیں لیکن یہ میٹر نہیں کرتی. ابھی مجھے لگتا ہے کہ یہ مذاکرات سے کچھ نہیں نہ نکلے گا, نہ نکل سکتا ہے, لیکن انگیجمنٹ جو اصل ہو رہی ہے وہ پس پردہ ہو رہی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پیغام رسانی ہو رہی ہے PTI کی, اس میں آئی ڈونٹ نو کوئی پیش رفت ہوگی یا نہیں ہوگی. فی الحال تو اسٹیٹس کو ہے. اسٹیٹس کو ہے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, اطہر کاظمی صاحب کا خیال ہے کہ اٹ واز اے نان سٹارٹر فرام دا بگننگ, اور ابھی بھی وہ کہتے ہیں کہ اس میں سے نکلنا کچھ نہیں ہے, اور ان کا یہ خیال ہے کہ بے سود ہے مذاکرات, اور PTI بھی نہیں چاہے گی کہ وہ مذاکرات جاری رکھے, کیونکہ یہ جس طرح انہوں نے بات کی کہ آپ لوگوں کے پاس ایک ریزن مل جائے گی انٹرنیشنل پریشر کو آف سیٹ کرنے کے لیے کہ جی دیکھیں ہم نے پولیٹیکلی انگیج کیا ہوا ہے. ضمیر صاحب, بات یہ ہے کہ بچر صاحب نے بات کی, اطہر کاظمی صاحب نے بات کی, بصد احترام میں یہ ضرور کہوں گا کہ حکومت نے تو دعوت دی تھی تمام تر اس مذاکراتی عمل میں یا اس کا حصہ بننے کی, تو آیا کون, کمیٹی کس نے بنائی؟ PTI نے بنائی, اور PTI نے جب کمیٹی بنائی تو رضامندی ظاہر کی کہ مذاکرات کرنے ہیں. ریشنلی اگر آپ چیزوں کو دیکھیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ 2-4 دن سے کیا فرق پڑ جائے گا. جب 42 دن ہم نے انتظار کیا کہ ان رائٹنگ ڈیمانڈز دے دیں تو 42 دن ڈیمانڈز نہیں آئیں. اللہ اللہ کر کے ان رائٹنگ جو ہے وہ انہوں نے TORs دی اور ڈیمانڈز ان رائٹنگ فائنلی پریزنٹ کر دیں.
یہ حلفاً اور اس کمیٹی کے اندر کی بات ہے، اور اس کے بعد بھی کئی میڈیا چینلز میں جا کے اس کمیٹی کے سپوکس پرسن جو ہیں، جو اپوزیشن کی کمیٹی ہے، صاحبزادہ حامد رضا صاحب، انہوں نے خود اپنے منہ سے کہا کہ 7 ورکنگ ڈیز کا ڈیسائیڈ ہوا. اب آخری جس دن میٹنگ ہوئی تھی وہ 17 تاریخ تھی. 7 ورکنگ ڈیز کمپلیٹ ہوتے ہیں آپ کے 27 تاریخ کو، تو 28 کو تو میٹنگ رکھ لی ہے. آئی فیل ٹو فیدم، اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کس بات کی جلدی ہے ان کو، یا اب انہوں نے جو طرز مذاکرات شروع کیا ہے، یہ کہتے ہیں جی پہلے آپ اناؤنس کریں کہ آپ بنائیں گے تو پھر بیٹھیں گے، تو دین بیٹھنے کا پھر فائدہ ہی نہیں ہے. اس طرح تو مذاکرات کے کسی عمل میں یا اس عمل کا حصہ نہیں بنا جا سکتا. آف کورس جو اطہر کاظمی صاحب نے کہا ہے تو آفر کرنا یہ ہمارا کام ہے، حکومت وقت ہم ہیں. یہ کہہ دینا تو بڑا آسان بات ہے. وہ تو فیڈرل گورنمنٹ کو ہی انہوں نے کہا، انہوں نے کون سا اسٹیبلشمنٹ کو کہا کہ آپ کمیشن بنا کے دیں؟ یہ اسٹیبلشمنٹ کون سا کمیشن بنا سکتی ہے؟ مجھے یہ بات سمجھ نہیں آئی. اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا سینئر لیڈرشپ جو ملٹری کی تھی اس کے ساتھ جو ملاقات ہوئی، میں یہ آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ اس تمام تر پروسیس میں ایک ملاقات ہوئی سیکیورٹی حوالے سے، جس کو بڑھا چڑھا کے بتایا بھی گیا، اور وہاں سے پھر اس کی کلیریفیکیشن بھی آ گئی. اور وہاں سے جب کلیریفیکیشن آئی کہ سیاسی معاملہ ڈسکس نہیں ہوئے، اور پھر چیف آف آرمی اسٹاف صاحب نے وزیر اعظم صاحب کو بھی اس تمام تر ملاقات کے خد و خال بیان کیے. سو جب یہ تمام تر چیزیں ہو گئیں اور پس پردہ تو کوئی چیز چل نہیں رہی. اگر پس پردہ چل رہی ہوتی یا اگر پس پردہ کی بات ہوتی تو اس حکومتی مذاکراتی ٹیم کو ایک شو پیس کے طور پہ استعمال کر کے یا ظاہر کر کے پیچھے سے کوئی مذاکرات ہوتے تو اصل ادراک اب ہو چکا، کیونکہ پس پردہ کوئی مذاکرات نہیں چل رہے. اور اگر واقعتاً پس پردہ مذاکرات چل رہے ہوتے تو پی ٹی آئی شاید اس مذاکراتی عمل کا حصہ بنتی. پہلے دن سے ہی ان کی نیت میں کھوٹ تھا. یہ 2-3 دن انتظار نہیں کیا جا سکتا. یہ عوام کو بھی دیکھنا چاہیے کہ 28 تاریخ آج تقریباً 25 تاریخ ہوگی اور 3 دن رہ چکے ہیں یا 4 دن کا جو ٹائم ہے. یہ تمام 7 جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں they have to get back to us. ایک لیگل اوپینین فارم ہونا ہے. ہم اپنا ایک ویو جو فارم کر رہے ہیں سب کمیٹی کے تھرو، ہم بڑے کلوز پہنچ چکے ہیں اس تمام تر معاملے میں، اور وہاں پہ آمنے سامنے بیٹھیں گے تو بات ہو جائے گی. یہ کیسے مذاکرات کا طریقہ ہوا بیرسٹر عقیل ملک کے کمیشن بنایا جائے گا؟ دیکھیں کنسیڈریشن تمام تر پوائنٹس پہ ہے. یہ کہہ دینا کہ انہوں نے ابھی تک اعلان نہیں کیا اور یہ پہلے اعلان کریں تو پھر بیٹھے. میں تو برملا کہہ چکا ہوں کہ جو کنسنسس کے ساتھ یونانیمس یا بائی میجورٹی یہ تمام تر معاملے پہ ایک بنے گا یا 2 بنیں گے یا دونوں نہیں بنیں گے یا دونوں بن جائیں گے. اس تمام تر معاملے پہ ہماری خاصی بحث جو ہے سب کمیٹی کی چل رہی ہے اور کافی حد تک ہم اس کے قریب ہی پہنچ چکے ہیں. دیگر کچھ سیاسی جماعتوں کے جو لیڈران ہیں ان کی کنسلٹیشن جاری ہے، وہ اپنا ایک لیگل ویو فارم کریں گے. اینڈ فائنلی وی ول ڈیسائیڈ. تو 28 تاریخ میں تو کوئی اتنا ٹائم نہیں تھا، لیکن یہ ان کی نیت پہ جو ہے وہ شک ہوتا ہے کہ جس طرح انہوں نے مذاکراتی پورے عمل کو بیچ رستے چھوڑ دیا تو they were never in favor of talks anyway to begin with. ملک احمد خان بچر صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ہے کچھ دن تو تھے انتظار کر لیتے اور ڈیڈ لائن 31 جنوری رکھی ہوئی تھی، ایک چیز. اور دوسری چیز یہ کہ آپ لوگ شاید اس لیے آپ لوگ یہ ریزن بنا دے رہے ہیں کہ جی ہمیں نہیں مذاکرات کرنے جب تک آپ کمیشن نہیں بناتے، کہ شاید آپ کا کوئی بیک ڈور چینل آن ہے. اطہر کاظمی صاحب کا خیال ہے کہ باقاعدہ ہے، بیرسٹر عقیل ملک صاحب کا خیال ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے. اس کی کلیریفیکیشن بھی آ گئی، لیکن آف کورس اس لیول تک تو مذاکرات نہیں ہو رہے ہوں گے نا، کسی اور لیول پہ بھی تو بیک ڈور چینل اوپن ہو سکتا. جی میں اس میں یہ ضرور عرض کروں گا، عقیل صاحب نے جو بات کی ہے کہ ان کی نیت میں کھوٹ ہے. دیکھیں نیت اپوزیشن کی نیت میں، اپوزیشن کے پاس کیا ہوتا ہے کہ اس کی نیت میں کھوٹ ہو. تو میں یہ عرض کروں گا کہ ہماری نیت میں اگر کھوٹ ہوتی تو ہم بناتے کیوں اپنی مذاکراتی کمیٹی؟ پہلی بات. دوسری بات سر، ہم نے یہ بات نہیں کی تھی کہ 31 جنوری تک ہم نے کہا تھا کہ 31 جنوری تک ہمارے مذاکرات مکمل ہو جائیں گے. ابھی تو انیشیل سٹیج پہ بیرسٹر صاحب بادشاہ بندے ہیں، میں ان کو کیا کہوں کہ ابھی تو آپ نے ہمیں اتنا بھی نہیں بتایا کہ آپ کوئی انڈیا بھی ہمارے پاس آپ کا نہیں آیا. تو جب آپ کا بھی یہ فیصلہ بھی نہیں ہوا تو اب ہم نے آپ سے بات چیت کر کے کیا کرنا ہے؟ دوسری جو کاظمی صاحب بات کر رہے ہیں، دیکھیں بات سنیں،
میں बैरिस्टर साहब ज़रूर अपनी जगह पे उनके पास अपनी मालूमात होंगी, मैं उनको ये नहीं कह रहा कि खुदा न खास्ता वो को झूठ बोल रहे हैं या गलत कह रहे हैं। मुज़ाकरात में जब उसको एक फरीक समझा जा रहा हो तो ये तो हो ही नहीं सकता ना जी कि उनके साथ बातचीत इनकी भी हो रही होगी, और डेफिनेटली हमारी तो मुलाकात हुई है। हमारा तो बैकडोर चैनल ज़मीर साहब रहा ही नहीं जब हमारे बानी पीटीआई ने कैटेगोरिकली कह दिया कि मुलाकात हुई और उसको उन्होंने खुशाइंद करार दिया। तो मेरा ख्याल है कि वो बात तो मैं बिल्कुल काज़मी साहब की सेकंड करूंगा कि ये चीजें तो साथ साथ चलती हैं। दूसरी बात सर ये है कि आप नहीं, लेकिन बात ये कि उस लेवल पर नहीं हो रहे होंगे, लेकिन बैकडोर चैनल शायद ओपन होगा कहीं ना कहीं पे, ये आप मानते हैं इस बात को? देखिए मेरी अर्ज सुन ले, बैकडोर चैनल तो अब आप ना कहें, जब हमने इस बात को तस्लीम किया कि हमारी मुलाकात चीफ ऑफ द आर्मी चीफ से हो गई, तो इस बात को हमारे चेयरमैन ने जब हमने ये कहा है सब और खुशाइंद हमने ये कहा कि ये देखिए वो उसको आप बैकडोर चैनल नहीं समझते, ना हम समझते हैं, ना मेरे ख्याल में किसी और को समझना चाहिए। दैट वाज ए मीटिंग जहां पे इत्तेफाक से मुलाकात हुई, ऑफ कोर्स सिक्योरिटी के हवाले से मीटिंग थी। अतर इसको सीबीएम देखा जा सकता है? जुनैद अकबर खान साहब का नाम फाइनल कर दिया। एक मिनट के लिए हमारे से उन्होंने कौन सी सिक्योरिटी का उन्होंने पूछना था? वकील मलिक साहब बादशाह हैं जी। बात ये है कि बातचीत आपको भी पता है जहाँ होती है, वो बैरिस्टर अकील मलिक साहब बादशाह हैं, फिर हम उन पे आएंगे, वो बताएंगे हमें कि जी उनकी ये जो शाहाना ओपिनियन है इससे उसका उनसे पूछेंगे। अच्छा मुझे ये बताएं कि एक तो ये कि जुनैद अकबर खान को अगर चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी लगा दिया जाता है तो आपको क्या लगता है, कैन दिस बी कंसिडर्ड एज अ सीबीएम कि चलें, मतलब एक रवायत है, कोई रूल नहीं था, लॉ नहीं था, लेकिन इसके बावजूद जो है ऑपोजिशन का जो नॉमिनेटेड बंदा है एक लगा दिया, आपको क्या लगता है? और दूसरा, आपको लगता है कि ये जो यही वजह हो सकती है कि बैरिस्टर अकील मलिक साहब का ख्याल है कि नहीं है, लेकिन आपको लगता है कि यही वजह हो सकती है कि अगर वो बैकडोर चैनल ओपन उन्होंने कर लिया है और इसीलिए किया है कि ठीक है फिर अब हुकूमत से हम नहीं करेंगे मुज़ाकरा? देखिए जो आपका क्वेश्चन है कि कोई चल रहे राब्ते या कोई बात हतमी होगी, मुझे नहीं लगता कि बात कोई हतमी हुई है। राब्ते तो होते हैं, लेकिन आप गुज़िश्ता रोज की जो खान साहब की ट्वीट आई, मुज़ाकरात जो खत्म किए, उसमें जो खान साहब ने बातें की हैं वो एक गेयर शिफ्ट कर दिया है। खान साहब ने उन टॉपिक्स को भी छेड़ दिया है, उन चीजों का भी खान साहब ने जिक्र करना शुरू कर दिया है जो फ्रिंज के ऊपर बातें होती। तो ये एक वाज़ेह पैगाम है कि अगर आप कुछ मामलात को आगे लेके नहीं चलेंगे तो हम भी फिर मामलात को दूसरी तरफ लेके जाएंगे। अब मैं हो सकता है इससे इत्तेफाक ना करूं, आप हो सकता है इस पे तनकीद करें, लेकिन वाज़ेह तौर पे नजर आ रहा है कि खान साहब की हिकमत अमली तब्दील हो रही है। और 8 फरवरी तक मेरे पास कोई खबर नहीं है, मुझे ये लगता है कि खान साहब दोबारा सियासी पारा थोड़ा सा गर्म करना चाहते हैं और आलमी सतह पे एक जो बयानिया बन रहा है उसको ताकि तकवीयत मिले। दूसरी जो जुनैद अकबर साहब की आपने बात की, अगेन ये भी एक शिफ्ट है। शेख वकास अकरम और जुनैद अकबर में जमीन आसमान का फर्क है। जुनैद अकबर वो जिसको पूरे खैबर पख्तूनख्वा के थानों में घुमाया गया, बार बार उसको गिरफ्तार किया गया, जिसने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर जुनैद अकबर साहब ने जो तकारीर की वो भी रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो मेरे ख्याल में खान साहब ने एक डिफरेंट सिग्नल दिया है, एक डिफरेंट मैसेज दिया है कि चीजों को हम किस तरह आगे लेके चल सकते हैं। बाकी अगर सारी सियासी जमातें मुतफिक हो जाती हैं उनके नाम पे तो अच्छी बात है, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में वो है। अब लगता ये है कि इस मुल्क में 2-3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का कभी जिक्र हो जाता है, कभी जेल मैनुअल का। तो आईने पाकिस्तान के ऊपर भी जेल मैनुअल लिखवा दें ताकि उसके ऊपर भी अमल दरामद शुरू हो जाए। तो जब अब आईने पाकिस्तान को नहीं यहाँ पे माना जा रहा तो फिर जेल मैनुअल या फिर जो है चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की क्या अहमियत है। फिलहाल तो चीजें इसी तरह चलती हुई हमें नजर आ रही हैं। बाकी बैरिस्टर साहब आपको पता है, बट आई थिंक आफ्टर पीका 2025 मतलब हमें तो शायद थोड़ा सा एहतियात करनी पड़ेगी, लेकिन कहा यह गया, क्लेम भी उन्होंने किया। नहीं ये बैरिस्टर साहब ने लिस्टें बनाई हुई हैं, ये इनकी लेफ्ट जेब में लिस्ट पड़ी हुई और आपका नाम तीसरे नंबर पे है। अच्छा चले, आपका तीसरे ये ब्रेक के बाद इनसे पूछता हूं, ये प्रोग्राम के बाद बैरिस्टर साहब डिसाइड करेंगे कि नाम नीचे जाएगा या ऊपर आएगा, आपका नाम पहले नंबर पे आ जाए। चलें इस पर भी बात करते हैं। नाज़रीन वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन जी। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, एक तो ये भी बता दें कि ये जो अतर काज़मी साहब ने बात की है, ये इसमें क्या कितनी सच्चाई है कि आपकी जेब में लिस्ट पड़ी हुई है और ग्रेडिंग हो रही है जर्नलिस्ट की, सोशल मीडिया के वीलॉगर्स की, ब्लॉगर्स की, ये भी ज़रा हमें बता दें। और दूसरा कि बात यह है कि आपको लगता है कि ये शिफ्ट है, डिलिबरेट शिफ्ट है इमरान खान साहब की तरफ से कि इंटरनेशनली भी प्रेशर बढ़े आपके ऊपर और लोकल प्रेशर भी माउंट हो टिल 8 फरवरी? ज़मीर साहब, ये शिफ्ट नहीं है, ये एक डिलिबरेट यू टर्न है। उसी तसलसल में जिस तरह खान साहब ने पहले भी कई यू टर्न्स लिए, अपनी कही भी की भी बातों पे यू टर्न्स लिए, दिस इज़ येट अगेन अनदर यू टर्न। जहाँ तक बात काज़मी साहब ने की, तो मैं ये ज़रूर आपको कह सकता हूँ कि कोई लिस्ट कहीं प्रिपेयर नहीं हुई थी जर्नलिस्ट के हवाले से। एंड आई थिंक वर्किंग जर्नलिस्ट जितने भी हैं दे शुड एक्चुअली फील थ्रेटन्ड। ये पीका एक्ट के हवाले से थोड़ा सा इन्होंने अगर उस तरफ इशारा किया है, तो उसमें किसी जर्नलिस्ट को तो टारगेट नहीं किया गया या ग्रुप ऑफ जर्नलिस्ट को टारगेट नहीं किया गया। फेक न्यूज़, फॉल्स न्यूज़, मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइन्फॉर्मेशन को एड्रेस जरूर किया गया है। सही। वेल, इफ इट्स बेस्ड ऑन अ फैक्चुअल तमाम तर चीज़ पे, तो बिल्कुल उस पे करें। आई मीन इफ इट्स समथिंग कि जो मरीम नवाज शरीफ साहिबा की जिस तरह की AI जनरेटेड वीडियोस बनाई गई हैं, अगर उनको आगे फिर रीट्वीट करें और फिर फॉरवर्ड करें, तो फिर तो मैं समझता हूँ कि ये बात दुरुस्त नहीं है। या किसी और की करें, इवन इमरान खान साहब की भी बना के करें। अगर वो कंप्लेनेंट बनना चाहते हैं तो बिल्कुल बने, उनके लिए भी ये कानून होगा। इस कानून से वो भी इस्तिफादा हो सकते हैं, मुस्तफीद हो सकते हैं, इस्तिफादा उठा सकते हैं। तो कहने का मकसद ये नहीं है, कहने का मकसद ये कि एनी पर्सन of course who is intentionally, again I will emphasize on the word intentionally, क्योंकि intention का जो एक सेफ गार्ड रखा गया है वो ज़रूरी है, कि अदरवाइज ऑनेस्ट मिस्टेक तो हो सकती है इस पूरे मैकेनिज्म। बिकॉज FIA की कैपेसिटी ही नहीं थी, मैंने इन प्रैक्टिस देखा कि FIA की कैपेसिटी नहीं है। एंड लेट मी जस्ट ब्रिंग दिस ऑन रिकॉर्ड आपके नाजरीन के लिए भी, कि आपको तो थोड़ा सा इसको अप्रिशिएट करना चाहिए, और बेशक आप अपनी इनपुट दें, क्योंकि ये सेनेट में कमेटी में जब है वहाँ पे जाके बिल्कुल ज़रूर उसमें करें, उसमें बताएं कि ये तमाम तर मामला है। मैं ये ज़रूर आपको कहूँगा कि आपके तो कई जर्नलिस्ट हैं, आपकी अपनी बरादरी से हैं जिनको टारगेट किया गया। क्या मोना आलम की डीप फेक नहीं बनाई गई और किसी और की वीडियो को उसका जाहिर किया गया? आई एम श्योर आपने देखा होगा, आपकी सहाफ़ी बहन है, कॉलीग हैं। इसी तरह आप तलत साहब का देखें, आप हसन अयूब साहब का देखें, उनके घरों के एड्रेसेस, तस्वीरें उठा के लगाई गई, और जिस तरह की थ्रेट्स उनको दी गई एक मखसूस सियासी जमात के लोगों की तरफ से, और सबको रायल अप करने के लिए कहा गया कि जी आप इनके घरों के बाहर जाके जो है क्या क्या करें। तो आई थिंक कि ये प्रोटेक्टिव मेजर है, ये फॉर द एंटायर कम्युनिटी। लेकिन बैलेंस आपने करना है बैरिस्टर अकील मलिक साहब। दूसरे ग्रुप के भी लोग हैं जो विक्टिम हुए हैं, वो भी आपको मालूम होना चाहिए। ऑफ कोर्स आई थिंक द गवर्नमेंट वुड हैव अ राइट इंटेंशन, और कोई मैलाफाइडी नहीं है इसमें, लेकिन आप यू थिंक इट्स अ यू टर्न, इट्स नॉट अ शिफ्ट इन द पॉलिसी ऑफ द PTI। आपका मतलब है कि ये यू टर्न लिया गया है डिलिबरेटली? डिलिबरेट नेगोशिएशन को हॉल्ट करना, नेगोशिएशंस के साथ कंटिन्यू ना करना, उसका पार्ट ना बनना, ये डिलिबरेट जो है उनके पार्ट पे यू टर्न लिया गया है डिलिबरेटली, एज पर पास्ट प्रैक्टिसेस जो उनकी एक तर्ज सियासत रही है। कुछ अदरवाइज उनको भी पता है कि जब बैठेंगे तो ये तमाम तर चीज़ें कौम और अवाम के सामने होंगी। एक तरफ तो उन्होंने अपनी इन राइटिंग डिमांड्स जो हैं वो दे दी। बच्चर साहब भाई हैं, मैं ये ज़रूर अर्ज करूँगा कि बच्चर साहब वो लिस्ट तो अभी तक नहीं आई, रिटन डिमांड्स में भी 42 दिन तहरीरी तौर पे जो दिया है उसमें भी 42 दिन लग गए थे, लेकिन साथ में ये भी नहीं आया जो आपकी दूसरी डिमांड है। चलने कमीशन तो एक साइड पे 26 पे और 9 तारीख पे, लेकिन वो लिस्ट भी नहीं आई, वो आइडेंटिफिकेशन भी आपने नहीं की कि वो सियासी असीरान कौन है आपके। बिल्कुल, वो नाम देने हैं अभी इन्होंने। तो वो बच्चर साहब, आपका ये ख्याल है कि अभी तक जो मामला जिस तरह चल रहे हैं कि मुज़ाकरात अब होते नजर नहीं आ रहे, तो अब क्या करना है? प्रोटेस्ट है, जलसे जुलूस हैं, सड़कों पे निकलना है, या सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर रहते हुए अपना लीगल जो आपका डेमोक्रेटिक राइट है वहां पे एक्सरसाइज करना है प्रोटेस्ट? देखिए जी, बात यह है, सबसे पहले तो हम 8 फरवरी को एक अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवा रहे हैं। वो तो रिसेंटली 8 फरवरी हमारा एक, मैं समझता हूँ कि
एक ब्लैक डे था जब हमारा मैंडेट हमसे छीना गया, और एक मैंडेट छीन के और एक ट्रू रिप्रेजेंटेटिव जो एक जमात थी उससे लोगों को वोट किसी को पड़ा और वोट निकल किसी का आया। हैरत अंगेज बात मैं आपको बता दूं, काज़मी साहब बैठे हैं और अकील साहब भी इस बात को जरा एक्नॉलेज कर लें, मैं इनको अप्राइज कर रहा हूं कि लाहौर के एक आम कैंडिडेट को मियां नवाज शरीफ साहब से ज्यादा वोट पड़ गए हैं। यानी उन्होंने कोई इतना ही काम कर दिया कि ओन चौधरी साहब हैं और लाहौर में उनको मियां नवाज शरीफ से ज्यादा वोट पड़ गए। कैलकुलेशन इस हद तक चली गई थी कि इनकी अपनी जो हम ये समझते हैं कि डेफिनेटली एक जमात के वो सरबराह हैं, तो एक आम एमएनए को उनसे ज्यादा वोट पड़ने, इस किस्म के हजारा ऐसे वाक़े। हमारा एक प्लान तो ये है कि हम 8 फरवरी को हम एहतजाज कर रहे हैं जी। अभी उसका हमने ये फैसला कर लिया कि एहतजाज कर रहे हैं। लिस्टें अकील साहब की पार्टी बना रही है, पंजाब पुलिस को दोबारा एक्टिव किया जा रहा है। ये जो सरदार हामिद रजा साहब के घर पे छापा पड़ा है, जर्नलिस्ट की बात हो रही थी सर, आप लीडर्स की नहीं सर। मैं तो अपनी देखें, आप अपनी बात कर रहे हैं, मैं अपनी लिस्टों की बात कर रहा हूँ ना। मुझे पता है काज़मी साहब ने दूसरी लिस्ट की बात, यानी कि पंजाब हुकूमत ने भी बना ली है और बैरिस्टर अकील मलिक साहब ने भी इस्लामाबाद में भी बन गई लिस्ट। नहीं, मैं बैरिस्टर अकील मलिक की पार्टी की बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि इन्होंने बनाई है, वो तो पंजाब हुकूमत ने बनाई है ना जी। शुक्रिया बच्चर साहब, शुक्रिया बच्चर साहब, हुकूमत ने भी नहीं बनाई, मैं ये भी बता दूं आपको। वो जी हाँ, मुझे अंदाजा है। उसकी वजह ये है कि बेबसी है ना बैरिस्टर साहब के। अब हमारा जो मामला है जी, 8 तारीख को यौम स्याह। और एक और चीज मैं अर्ज कर दूं, देखिए खान साहब ने कोई यू टर्न नहीं लिया। काज़मी साहब की बिल्कुल ये बात ठीक है कि खान साहब को पार्टी की तरफ से मैं ओपनली कहूँगा कि मुज़ाकरात के लिए राजी किया गया। खान साहब कहते थे कि इन मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं, हमें कुछ नहीं मिलना। अतर एक सिनेरियो बिल्ड किया हुआ है, बना भी हुआ है कि जी डोनाल्ड ट्रंप आ गए हैं, उन्होंने बाकायदा अपना दफ्तर संभाल लिया है। एक आस उम्मीद उस तरफ से भी है। दूसरा, अब आपको क्या लगता है कि ये स्ट्रीट्स पे फैसले होंगे 8 फरवरी से पहले? मुज़ाकरात मतलब इट्स क्लोज्ड, चैप्टर इज क्लोज्ड मुज़ाकरात का। एक चीज़ ये भी कंफर्म, आप क्या मानते हैं कि इट इज़ क्लोज्ड? और दूसरा, ये जो सिनेरियो अब एक बन रहा है, इसमें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कितना एडवांटेज ले सकेगी? देखिए, अब ट्रंप आके क्या करते हैं क्या नहीं करते, टू बी ऑनेस्ट फिलहाल ये कहना तो इतना आसान नहीं है। असल बीमारी, असल इशू ये है कि जो आइन और कानून के ऊपर पाकिस्तान में अमल दरामद नहीं हो रहा। और ये कोई पहली दफा नहीं, मैं मतलब कि सिर्फ ये नहीं कह रहा हूं कि इसी दौर में मसाइल बहुत ज्यादा हैं। यकीनन उसकी ग्रेविटी थोड़ी ज्यादा हो गई है। बैरिस्टर अकील साहब यहाँ पे बैठे हुए हैं, इन्हीं की जमात के हैं मियां जावेद लतीफ साहब। जब उन पे गद्दारी का मुकदमा हुआ तो मैंने उस वक्त भी कहा कि ये गलत है, जावेद लतीफ गद्दार नहीं है, ये उनसे पूछ सकते हैं। जब रात को 11 बजे जो है हनीफ अब्बासी साहब को सजा सुनाई गई तो मैंने उस वक्त भी कहा कि ये गलत है, ये ज्यादती है, ऐसा नहीं होना चाहिए। और हनीफ अब्बासी साहब भी इस चीज की गवाही दे सकते हैं कि मैंने उसकी भी मुखालफत की। तो ये नहीं है कि हम किसी एक चीज की मुखालफत इस वजह से कर रहे हैं कि कोई हैंडसम बहुत ज्यादा है या कोई हमें प्यारा बहुत ज्यादा, नहीं। अब मसला ये है कि अगर हमने मुल्क को लेके चलना है, मैं आप हम सब जो है कमजोर जो लोग हैं, हमारी मजबूती वो आईने पाकिस्तान है। अगर वो रूल ऑफ लॉ और आइन कमजोर होगा तो फिर मैं और आप तो इस मुल्क में सर्वाइव ही नहीं कर सकते, किसी की भी हुकूमत हो। यहाँ पे कभी भी दूध और शहद की नहरें नहीं बही हैं, हर दौर में यहाँ पे मसाइल रहे। तो इसीलिए ये हमारा बेसिक सा मुकदमा ये है कि जो कुछ भी हो वो आईने पाकिस्तान के तहत हो, जो भी सियासी जमात करे। बाकी अब ये मामलात क्या स्ट्रीट पे हल होंगे? आई डोंट थिंक, मेरे ख्याल में ये बैलेट बॉक्स के जरिए हल होंगे। लेकिन हमें पहले ये मानना पड़ेगा कि जिसको वोट पड़ता है उसके लिए वोट निकले। जब तक हम वोट को इज्जत नहीं देंगे, उसको मानेंगे नहीं, यकीन कीजिए कि 25 साल बाद भी मैं, आप और बैरिस्टर साहब बैठ के यही बहस कर रहे होंगे और बशर साहब। तो हम सब ने इसके ऊपर एक कॉन्शियस डिसीजन लेना है। और ऑब्वियसली हुकूमत बीइंग हुकूमत, उनके ऊपर जिम्मेदारी ज्यादा आती है। सही। आप तीनों हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगे अजीम राना साहब। राना अजीम साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, PFUJ के प्रेसिडेंट भी हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स एक्ट 2025 है क्या। ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین. ہمیں رانا عظیم صاحب نے جوائن کیا ہے. سینئر جرنلسٹ ہیں, اینالسٹ ہیں, اینکر ہیں اور PFUJ کے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے سیکرٹری جنرل بھی ہیں. بہت بہت شکریہ رانا عظیم صاحب آپ کے وقت کا. رانا صاحب, یہ پیکا ایکٹ آ گیا, آپ کو معلوم ہے جرنلسٹ نے پریس گیلری سے واک آؤٹ بھی کیا, اپوزیشن نے بھی واک آؤٹ کیا, لیکن اس کے بعد فیڈرل منسٹر فار انفارمیشن عطا تارڑ صاحب کہتے ہیں کہ جناب جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں ان کو اس سے ڈرنا نہیں چاہیے. رانا عظیم صاحب, بات یہ ہے کہ کس کو ڈرنا چاہیے, پھر عطا تارڑ صاحب یہ بھی بتا دیں اس سے ڈرنا کس کو چاہیے, پیکا ایکٹ سے بھی کس کو ڈرنا چاہیے. کیا پیکا ایکٹ کے اندر جو ترامیم کی گئی ہیں آپ نے بھی دیکھی ہیں, وہ ان ترامیم میں کسی ایک جگہ لکھا ہے کہ کسی صحافی کو اس سے ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا, کسی صحافی پر اس پر مقدمہ نہیں ہوگا, کسی صحافی کے خلاف اس پہ کارروائی نہیں ہوگی. کیا کسی ایک جگہ لکھا ہوا ہے؟ کسی جگہ نہیں لکھا ہوا. افسوس کی بات یہ ہے کہ آج ہمیں بالکل سچ کہنا اور سچ سننا چاہیے کہ اس پیکا ایکٹ کے آنے سے پہلے وزیر اعظم پاکستان ایک میٹنگ کرتے ہیں, پاکستان کی بڑی صحافتی تنظیموں مالکان کی, ان کے کچھ لوگ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں. اس کے 1.5 گھنٹے بعد پیکا ایکٹ آ جاتا ہے. اس کے بعد صحافی احتجاج کرتے ہیں, اور کے باوجود آگے کہا جاتا ہے جناب آپ کے لیے نہیں ہے, یہ سوشل میڈیا کے لوگوں کے لیے ہے. اب سوشل میڈیا میں 2 فرق ہے نا. ایک سوشل میڈیا ہے جو کچھ سیاسی جماعت چلا رہی ہے, آپ اس کے خلاف کارروائی کریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. لیکن ایک سوشل میڈیا وہ ہے جو صحافی چلا رہا ہے. ایک صحافی ہے, اس کے پاس جاب نہیں ہے, تو وہ ایک اپنی جاب کے طور پہ اسے چلا رہا ہے, اور اس میں وہ حقائق بیان کر رہا ہے, اس میں وہ حقائق کو سامنے لا رہا ہے. اور اس میں دیکھیں آپ, اس ترامیم میں لکھا ہوا ہے کہ جو بات اسمبلی کے اندر کہا جائے کہ اس بات کو حذف کیا جائے گا, اس کو آپ نہیں چلا سکتے. اسمبلی کی کارروائی کا وہ حصہ چلا سکتے ہیں جو اسمبلی کہے گی کہ جناب یہ حصہ چلا دیا جائے. اب اسمبلی کے اندر اگر گالی گلوچ ہوتی ہے, اگر اسمبلی کے اندر ایک دوسرے کو مار پیٹ ہوتی ہے, وہ حصہ تو ہمیشہ کارروائی سے حذف ہو جاتا ہے. تو کیا اس کو نہیں چلانا چاہیے؟ کیا وہ اسمبلی کے اندر نہیں ہوا؟ اگر لیکن رپورٹ تو ہوتا ہے نا, مثلا ہم کہتے ہیں کہ جی یہ بات ہوئی جس کو اسپیکر نے حذف کر دیا, ہمیں یہی بتاتے ہیں, ہمیں یہی بتاتے ہیں نا. تو لیکن کیا مجھے بتائیں, جب کسی پہ چوری پھینکی جاتی ہے, کسی پہ دوپٹہ پھینکا جاتا ہے, کسی پہ بوتل پھینکی جاتی ہے, تو وہ چیزیں حذف ہو جاتی ہیں. لیکن اگر ہم اس کو نہیں چلائیں گے تو پھر کیا یہ صحافت جو ہے, یہ صحافت نہیں, پھر ہم ایک سرکاری سوال نامہ لکھ کر دے دیں. وہ تو سمجھ میں آتی ہے باتیں, لیکن فیک نیوز کے لیے کون جج کون کرے گا, ڈیسائیڈ کون کرے گا کہ یہ فیک ہے؟ جس طرح مطلب جرنلسٹ اگر کہتا ہے کہ جی نہیں یہ فیک نہیں ہے. پریس کونسل ہے, پیمرا ہے, عدالتیں موجود ہیں. عدالتوں نے کئی فیک نیوز پہ لوگوں کو سزا دی ہے, پیمرا نے کئی لوگوں کو جرمانہ کیا ہے. پاکستان جو کونسل ہے, اس پہ پریس کونسل ہے, اس پہ کیس جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا مرحوم وزیر داخلہ صاحب کا سیالکوٹ والی جو پیپلز پارٹی کے تھے, ان کا ایک کیس آیا تھا اور پریس کونسل میں گیا تھا, اور اس پہ پھر باقاعدہ کارروائی ہوئی تھی. تو یہ ساری چیزیں تو بڑی کلیئر ہے. اب اس کے بعد ایک نیا ایکٹ کیا, یہ سیم وہی ہے جو پنجاب اسمبلی سے ایک ایکٹ منظور ہو کے آیا تھا, جسے پھر میں نے ہی چیلنج کیا لاہور ہائی کورٹ میں, اور آج کے دن تک وہ اسی طرح ہے. آج کے دن تک اس پہ عمل اس لیے نہیں ہو سکا کہ حکومت کے پاس یہی فیک نیوز کے حوالے سے جواب کوئی نہیں تھا. چلے مان لے فیک نیوز, اچھا فیک نیوز پہ آپ سزا دیں گے, فیک کمنٹس پہ, فیک وعدے پہ, عوام سے جو آپ نے فیک وعدہ کیا, جو ٹی وی پہ چل گیا, جو ٹی وی نے چلا دیا, جس کی بریکنگ نیوز بن گئی, جو پروگراموں میں چل گیا, اس کی سزا کیا ہوگی؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی. اب بالکل رانا عظیم صاحب, اب ایک آپ نے بھی ابھی بتایا کہ پیمرا پہلے سے موجود تھا, پیمرا میں شکایات جاتی تھیں, اور وہ اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ہے, اور وہ ریگولیٹ کرتی تھی میڈیا کو. اور اس کے بعد پھر اگر اخبار کے حوالے سے ہے تو CPNE ہے, اور ڈفرینٹ فورمز ہیں, APNS ہے, جہاں پہ یہ معاملہ جاتے تھے, سزائیں بھی ہوتی تھیں, اور پھر الٹیمیٹلی عدالت حد تک کہ عزت میں چلے جاتے تھے لوگ, اور پھر وہاں پہ جو غلط خبر ہوتی تھی اس پر بھی سزا ہوئی. ایک اور چیز ہے سائبر کرائم, FIA کے پاس بھی ایک اختیار ہے, ان کو بھی معلوم ہے کہ اگر سائبر کرائم ہوتا ہے, کوئی جعلی چیز بنا کے چلاتا ہے, فیک نیوز چلاتا ہے, تو وہ اس کے زمرے میں بھی آ سکتا ہے. یہ پیکا ایکٹ جو ہے, حکومت کہہ رہی ہے کہ صحافیوں کو نہیں ڈرنا چاہیے,
تو اتنی ساری اور چیزیں تو آلریڈی موجود تھیں، تو اس کے بعد اس کی کیا ضرورت پیش آئی؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں، ضرورت اس لیے پڑی ہے کہ اب میں جس طرح کہہ رہا ہوں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ایک سرکاری حکم نامہ آ جائے کہ ضمیر حیدر صاحب آپ نے یا اس سوال سے آگے سوال نہیں کرنا، آپ نے اس سے آگے خبر نہیں پوچھنی، آپ نے کوئی جو ایکسکلوسیو سٹوری ہے اس پہ کام نہیں کرنا، نہیں تو آپ اس ایکٹ میں آئیں گے۔ مجھے یاد ہے جب یہ پی کا ایکٹ آیا تھا تو عطر من اللہ صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے، تو ہم نے پٹیشن کی تھی، تو اس پٹیشن میں ہمارے حق میں فیصلہ آیا تھا۔ اس کے بعد یہ چلا گیا سپریم کورٹ میں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت وزیر اطلاعات جو محترمہ آج کل پنجاب میں ہے سینئر وزیر، تو انہوں نے اس وقت کہا نہیں جی نہیں، ہم نے جو اس کی ری پٹیشن میں گئے ہم واپس لے لیں گے، شہباز شریف صاحب نے بھی کہا واپس لے لیں گے، نہیں لیا گیا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ 2016 میں بھی پی کا ایکٹ جو تھا وہ مسلم لیگ نون لے کے آئی تھی، اور آج بھی پی کا ایکٹ مسلم لیگ نون ہی لے کر آئی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کہتے ہیں صحافیوں کے خلاف نہیں ہوگا، آپ دیکھ لیجئے گا اگر اس پہ عمل شروع ہوا، جو انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگا، ہمیں عدالت میں یقین ہے کہ عدالت کے اندر ہمیں اعلیٰ عدلیہ جو ہے اس پہ ریلیف دے گی، کیونکہ ان کے پاس جواب نہیں ہے فیک نیوز کا۔ یہ فیک نیوز کی جب تک کیٹاگری نہیں بنائیں گے کہ فیک نیوز کیا ہے اور اس کے زمرے میں کون کون آتا ہے، فیک نیوز کا تعین کون کرے گا، اس وقت تک یہ کسی صورت میں بھی یہ اس پر عمل نہیں ہو سکتا۔ نہ میں فیک نیوز کے حق میں ہوں، نہ آپ فیک نیوز کے حق میں ہیں، نہ ہی کوئی اور صحافی فیک نیوز کے حق میں ہے، لیکن پھر ہم کہیں گے ہمیں فیک نیوز ہے کون سی؟ کیا فیک نیوز یہ ہے کہ میں کہہ دوں کہ جناب میں فلاں جگہ پر ایک ایئرپورٹ بنانے جا رہا ہوں، میں یہ کہہ دوں جناب میں فلاں جگہ پر میں اتنے لوگوں کو مزدوری دینے جا رہا ہوں، میں کہہ دوں جناب میں فلاں جگہ پر فلاں کرنے جا رہا ہوں، اور کچھ بھی نہ ہو، تو چلانے والا جو ہے پھر اسے لوگ کہیں گے یہ جھوٹا ہے، اس نے خبر چلائی۔ یہ کوئی نہیں کہے گا کہ جس نے کہا ہے، جس کے کہنے پہ خبر چلی ہے، جس کے بیان پر سب کچھ ہوا ہے، جھوٹا تو وہ ہے، سزا تو اس کو ملنی چاہیے، بات گریبان تو اس کا پکڑنا چاہیے۔ بالکل رانا عظیم صاحب، ایک چیز تو شاید میں اور آپ اس پر اتفاق کر سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا بے لگام اگر ہو جائے گا تو وہ تو نقصان ہے نا، تو یہ مطلب اگر تو یہ ہے اس کے لیے تو پھر تو برا نہیں ہے اگر اسپیسیفکلی اس کے لیے ہے، کیونکہ وہاں پہ کوئی ریگولیشن نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے ٹک ٹاک کے حوالے سے کتنا بڑا وہ مطلب اس کے تو فائنینشیل ایشوز کی وجہ سے انہوں نے ٹرمپ صاحب نے کہا کہ بھی اس پہ مطلب ہمیں جواب دیں within 75 days or something whatever۔ تو ایک ہے ایشو تو ہے کہ یہاں پہ ٹک ٹاک اور دیگر جو سوشل میڈیا فورمز ہیں وہاں پہ بے لگام مطلب اٹھو چیزیں چل جاتی ہیں۔ سر جی بالکل آپ کی بات درست ہے، آپ اس میں لکھیں نا، پی کا ایکٹ کی ترامیم میں لکھیں کہ فیک نیوز کون سی ہوگی، کون سے سوشل میڈیا جو ہے اس کے زمرے میں آئے گا۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ کا یہ پروگرام جو ہے جب جائے گا سوشل میڈیا پہ، آپ کے پروگرام کے کلپ سوشل میڈیا پہ جائیں گے، اور جس حکمران کو یا جس سیاستدان کو یا جس سرکاری افسران کو یا جس اپوزیشن لیڈر کو یہ بات اچھی نہیں لگے گی، وہ کہے گا جناب یہ تو فیک نیوز ہے۔ جانا تو آخر کار ہر کلپ نے سوشل میڈیا پہ ہے نا، کسی نے پروگرام سے اٹھا کے، کسی نے چینل والوں نے اپنے چینل پہ لگا کے، تو یہ تو سوشل میڈیا پہ جانا ہی جانا ہے۔ آپ اگر سوشل میڈیا سے فیک نیوز کو روکنا چاہتے ہیں، غلط خبروں کو روکنا چاہتے ہیں، غلط پروپیگنڈے کو روکنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ اس آئینی ترمیم جو آپ نے کی ہے، جو اس میں ترامیم کی ہے، اس میں لکھیں کہ اس میں جناب کسی صحافی کو، بلکہ لکھیں کہ جس نے غلط خبر دی ہے، سب کے لیے لکھیں، اور اس میں یہ بھی لکھیں کہ اگر سیاستدان بھی غلط کرتا ہے، اس میں اگر صحافی بھی غلط کرتا ہے، عام شہری بھی غلط کرتا ہے، کوئی اور بھی غلط کرتا دیں گے۔ آپ مجھے ایک بات بتا دیں، میں ایک خبر دے دیتا ہوں جناب فلاں جگہ پہ ہونے والا پولیس مقابلہ مبینہ پولیس مقابلہ تھا۔ اب ایک پولیس کہتی ہے جناب ہم نے 3 ملزموں کے ساتھ مقابلہ کیا، تینوں کو مار دیا، لیکن پولیس کو خراش تک نہیں آئی، پولیس کی گاڑی جو ہے اس کو بالکل کچھ نہیں آیا، اور پولیس جب اپنے ان کی ریکوری دکھاتی ہے 5 کلاشن کوفی دکھا دے گی، 6 رباب پسٹل دکھا دے گی، وہ کیسا مقابلہ ہے؟ اگر آپ لکھیں گے یہ جعلی مقابلہ ہے، مبینہ مقابلہ ہے، تو اس پہ وہ کہیں گے جناب یہ تو فیک نیوز ہے۔ ان کو سب سے پہلے تو یہ کلیئر کرنا چاہیے کہ فیک نیوز کیا ہے اور یہ پابندی کس پہ لگا رہے ہیں۔
پابندی کس پہ لگنی ہے. بہت بہت شکریہ عظیم صاحب آپ کے وقت کا. یقیناً اس میں بہت سے سوالات ہیں, آنے والے دنوں میں ان کو ایڈریس کیا جائے گا, اور توقع یہی کی جا رہی ہے تمام جرنلسٹ تنظیموں کی طرف سے کہ حکومت ان کو کوئی لیگلی کنونس کرنے کی کوشش کرے گی کہ جی یہ اس وجہ سے پیکا 2025 لایا گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.